इमाम अहमद बिन नसर हैं, उठाइए तारीख की किताबें। मोतसिम नाम का बादशाह, मोतसिम 7 फुट लंबा, हट्टा कट्टा, तवाना, ताकतवर, बड़ा दिलेर माना जाता था, बड़ा जंगजू था, बड़ा हिम्मत वाला था, बड़ा नेक था, नमाजें पढ़ता था, लोग खिताब किया करता था, खुतबे दिया करता था। लेकिन बादशाह के दिमाग में खलल पैदा हुआ। एक दिन खड़ा हुआ, खुतबा पढ़ाया और एक मसला अखज़ करता है कुरान से, फहम समझकर वहम का शिकार हो गया। सोचता है कि मुझको फहम हासिल है, जबकि वहम का शिकार था। कहता है, लोगों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, रब्बी अरिनी, अल्लाह तबारक व तआला मुझे अपना दीदार कराइए। फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिल जबली जअलहु दक्का, अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तजल्ली पहाड़ पर डाली, पहाड़ रेजा रेजा हो गया, चूर चूर हो गया। वखर्र मूसा सैका, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। सुनो, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह मैं आपका दीदार करना चाहता हूँ, आपको देखना चाहता हूँ, अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तजल्ली पहाड़ पर डाली और पहाड़ रेजा रेजा चूर चूर हो गया। और हजरत मूसा अल्लाह के रसूल हैं, पैगंबर हैं, नबी हैं, आप बेहोश हो गए। जब एक नबी के अंदर इतनी ताकत नहीं है, इतनी वुसअत नहीं है कि रब का दीदार कर सके, तो आम इंसान और आम बंदा अल्लाह का दीदार कैसा करेगा। मैं मोतसिम कहता हूँ, आज के बाद जिस किसी ने कहा कि बंदे रब का दीदार करेंगे, मैं उसे मौत की सजा दूंगा, मैं उसे मार दूंगा, मैं उसे कत्ल कर दूंगा। खुतबा है जी, बादशाह है वक्त का मोतसिम, बहुत बड़ा बादशाह है। बगदाद में ऐलान कर दिया गया कि बादशाह सलामत ने यह बोल दिया है, आज कुरान से यह मसला अखज़ किया है। वहम का शिकार था, कहता है फहम है मेरा, मैंने यह मसला अखज़ किया। आयतें पढ़ रहा है ना, आयतें पढ़ रहा है, देखिए आयतें पढ़ते जाइए, सुन्नत को छोड़ दीजिए, समझ में आएगी कुछ बात। कहता है हजरत मूसा ने दुआ की थी, अल्लाह मुझे दीदार करा अपना, अल्लाह ने तजल्ली पहाड़ पर डाली, पहाड़ चूरा चूर हो गया, हजरत मूसा बेहोश हो गए। जब नबी अल्लाह को नहीं देख सका, जब पैगंबर अल्लाह को नहीं देख सके, तो आम इंसान आम बंदे क्या देखेंगे। अब दूसरा जुमा आया बगदाद में, सारी मस्जिदें मिंबर सजे हुए हैं, उलमा हैं, कोई कुछ बयान कर रहा है, कोई कुछ बयान कर रहा है। किसी की हिम्मत नहीं कि बादशाह के खिलाफ कुछ बोल सकें या मुंह से चू कर सकें। एक मस्त कलंदर आदमी खड़ा हुआ, इमाम अहमद बिन नसर रहमहुल्लाह, खड़े हुए मिंबर पर, अल्लाह की हम्दो सना बयान की, तारीफ बयान की, और बयान करते हैं, कहते हैं जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे। जन्नती जन्नत में चले गए, जहन्नमी जहन्नम में है। अल्लाह तबारक व तआला कहेंगे जन्नतियों से, मेरे बंदो खुश हो। जन्नती कहेंगे, अल्लाह हम बहुत खुश हैं, तूने हमें जन्नत दी। अल्लाह तबारक व तआला कहेंगे, मेरे बंदो इससे बड़ा एक और इनाम मैंने तुम्हारे लिए तैयार कर रखा है। सही बुखारी की रिवायत है, मेरे बंदो इससे बड़ा एक और इनाम मैंने तुम्हारे लिए तैयार कर रखा है। जन्नती कहेंगे, रब क्या इनाम है। अल्लाह तबारक व तआला कहेंगे, आज मैं तुम्हें अपनी रजा देता हूँ, अपनी खुशनूदी देता हूँ, अब मैं तुमसे कभी नाराज नहीं होऊंगा। जन्नती खुश हो जाएंगे और सजदे में गिर जाएंगे, बहुत लंबा सजदा करेंगे और उठेंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला कहेंगे, बंदो खुश हो, मैंने इससे बड़ा एक और इनाम तुम्हारे लिए तैयार कर रखा है। जन्नती कहेंगे, अल्लाह तूने हमें जन्नत में रहने का ठिकाना दिया, फिर अपनी खुशनूदी, अपनी रजा दे दी कि हमारे बाप हजरत आदम तेरी नाराजगी की वजह से जन्नत से निकाल दिए गए थे, लेकिन तूने आज ये ऐलान कर दिया, मोहर लगा दी, सर्टिफिकेट दे दिया कि अब तू हमसे कभी नाराज नहीं होगा। इससे बड़ा और क्या इनाम हो सकता है। अल्लाह तबारक व तआला कहेंगे, इससे बड़ा एक और इनाम है जो मैंने तुम्हारे लिए तैयार कर रखा है। जन्नती सुन रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला क्या कहने वाले हैं। अल्लाह तबारक व तआला कहेंगे नहीं, अल्लाह तबारक व तआला पर्दे हटा देंगे और अल्लाह के रसूल कहते हैं जन्नती रब का दीदार इस तरह से करेंगे जैसे 14वीं रात के चांद को देखा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला का दीदार उस वक्त जन्नती कर रहे होंगे और अल्लाह उन्हें दिख रहा होगा। उनके जिस्मों से ऐसी खुशी आएगी, उनके जिस्म में ऐसी खुशी आएगी कि जन्नत की खुशी उस खुशी के सामने कुछ नहीं है। ये अल्लाह के रसूल ने कहा। इमाम अहमद बिन नसर ने इस हदीस को बयान करने के बाद कहा, लोगों, मोतसिम कहता है कि रब का दीदार नहीं होगा, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि रब का दीदार होगा। मोतसिम झूठा है, नबी सच्चे हैं। अल्लाह के बंदे अल्लाह का दीदार उस तरह से करेंगे जिस तरह से 14वीं रात के चांद को देखा जाता है। बयान हो गया, खुतबा ख़त्म, लोग चले गए। जाकर बताया गया कि किसी की मजाल नहीं थी आपके खिलाफ बात करने की,
آپ کے خلاف کہنے کی، لیکن امام احمد بن نصر نے آپ کے خلاف بات کی ہے۔ اچھا جاؤ، ہم نے موت کی سزا سنائی تھی نا، اس کو لے کر آؤ۔ امام احمد بن نصر اپنے گھر پہنچے، پیچھے سے بادشاہ کے آدمی پہنچے ہیں، گھر کا دروازہ لگا ہوا ہے، دروازہ کھٹکھٹایا گیا، دیکھا اہلیہ نے آ کر تو امام احمد بن نصر کو لینے کے لیے، پکڑنے کے لیے بادشاہ کے آدمی آئے ہیں۔ امام احمد بن نصر نے دیکھا تو تیزی سے لپک کر غسل خانے میں گھس گئے، غسل خانے کے اندر چلے گئے، دروازہ بند کر لیا۔ کہا کیا بات ہے؟ کہا آتی ہوں۔ اب جا کے کہہ رہے ہیں دیکھو بادشاہ کے آدمی آئے ہیں، تم کو لینے آئے ہیں، چلو۔ جب اللہ کے رسول سے محبت تھی اور تم کو ڈر تھا تو رسول اللہ سے یارانہ کیوں کیا؟ بیوی کہہ رہی ہے، اللہ اس کے رسول کی چاہنے والی ہے۔ جب تمہیں ڈر تھا معتصم کا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یارانہ کیوں کیا؟ حق بیان کیوں کیا ہے تم نے؟ آؤ، آج تمہیں وہ لینے آئے ہیں۔ دروازہ کھٹکھٹا رہی، نکلتے نہیں، تھوڑا وقت ہو گیا، پریشان ہے، کیا بات ہے؟ ادھر لوگ کھڑے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد جیسے ہی نکلے تو آپ کی بیوی آپ کو دیکھ کر دیکھا کہ کفن لپیٹے ہیں، غسل کیے ہوئے ہیں۔ کہا میرے شوہر کیا بات ہے؟ کہا میں جا رہا ہوں، ظالم مجھے کفن دے گا یا نہیں، مجھے غسل دے گا یا نہیں، مجھے پتہ نہیں ہے، اس وجہ سے میں نے غسل کر لیا اور میں نے یہ کفن پہن لیا ہے، کفن لپیٹ لیا ہے۔ بادشاہ کے آدمی امام احمد بن نصر کو اپنے ساتھ لے کر چلے، دربار میں پہنچے، بادشاہ بیٹھا ہے، معتصم بیٹھا ہے، ساتھ میں اور بھی لوگ بیٹھے ہیں، جو خبری لال تھے وہ بھی بیٹھے ہیں۔ کہا یہ آ گیا، یہی ہے امام احمد بن نصر۔ بادشاہ نے پوچھا معتصم نے پاس جا کر، تلوار بے نیام کیے ہوئے، نکالے ہوئے ہے۔ کہا ہمارے خلاف بولا ہے تم نے؟ کیا کہا تم نے؟ رب کا دیدار نہیں ہوگا؟ رب کا دیدار ہوگا؟ امام احمد بن نصر رحمہ اللہ کے جملے تھے، میں نے کہا ہے رب کا دیدار نہیں ہوگا۔ ہاں، سارے لوگ متجب ہیں کہ لگتا ہے موت کو دیکھ کر ڈر گئے۔ امام صاحب نے تو بیان کیا تھا کہ نہیں اللہ کا دیدار ہوگا، اور اب بادشاہ کے سامنے کہہ رہے ہیں، جب بادشاہ تلوار نکال کر کھڑا ہے تو کہہ رہے ہیں نہیں رب کا دیدار نہیں ہوگا۔ میں نے تھوڑی بولوں کہ ہوگا۔ سارے لوگ ہنسنے لگے، بادشاہ بھی خوش ہے، چہرے میں خوشی ہے کہ دیکھو ڈر گئے، لیکن انہیں کیا پتا تھا فوراً ایک جواب ملنے والا ہے۔ کہا خوشی زیادہ دیر باقی نہیں رہی معتصم کی اور اس کے آدمیوں کی، اس کے چیلے چاٹوں کی۔ کہا بادشاہ میں نے کہا تھا رب کا دیدار نہیں ہوگا، لیکن کسے؟ تجھے رب کا دیدار نہیں ہوگا، اللہ اور اس کے رسول کے چاہنے والوں کو رب کا دیدار ہوگا۔ اس سے میں آیا، تلوار بے نیام کی اور امام احمد بن نصر کے سر پر تلوار پٹکی۔ مورخین نے لکھا ہے تلوار جب تک چلے گئی جب تک کہ جسم دو حصوں میں تقسیم نہ ہو گیا، جب تک کہ جسم دو حصوں میں نہ بٹا، شہید ہو گئے۔ ظالم نے کہا سنو، اس کی لاش کو لے جاؤ، غسل نہ دینا، جنازے کی نماز نہ پڑھنا، اور بغداد کے دروازے پر جا کر ٹانگ دو تاکہ کوئی ہمارے خلاف آواز نہ اٹھا سکے یا کوئی ہمارے خلاف نہ جا سکے۔ امام احمد بن نصر حق کی صدا بلند کرتے ہوئے اللہ کے رسول کی اطاعت اور اتباع میں اپنی جان گنوا چکے ہیں۔ آپ کی لاش کو بغداد کے دروازے پر لٹکا دیا گیا۔ آدھی رات ہوئی۔ ایک آدمی کا خواب جھوٹا ہو سکتا ہے، دو آدمی کے خواب جھوٹے ہو سکتے ہیں، تین آدمی کے ایک سے خواب جھوٹے ہو سکتے ہیں۔ آدھے بغداد نے خواب میں دیکھا، آدھے بغداد کے رہواسیوں کے، وہاں کے رہنے والوں کو یہ خواب آیا۔ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ 5 صحابی اللہ کے رسول کے 4 یار ہیں، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، عثمان اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں۔ صف کو چیرتے ہیں، ہٹاتے ہیں، اور اللہ کے رسول نکلتے آ رہے ہیں۔ خواب میں دیکھ رہا ہے بغدادی، تاریخ میں موجود ہے یہ بات، خواب میں دیکھ رہا ہے، صف کو ہٹایا اور اللہ کے رسول نکل کر آ رہے ہیں۔ 4 تھے سامنے، 5 اللہ کے رسول پیچھے سے آئے۔ سائل نے سوال کیا اللہ کے رسول کیسے آئے ہیں؟ آپ کا آنا کیسے ہوا؟ کیسے تشریف فرمایا آپ یہاں؟ کہا ہم اپنے احمد کا جنازہ پڑھانے آئے ہیں، ہم اپنے احمد کے جنازے کی نماز کو پڑھانے آئے ہیں۔ مورخین نے نقل کیا ہے تو انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الی اللہ ورسولہ لیحکم بینہم ان یقولوا سمعنا واطعنا واولئک هم المفلحون۔ جو لوگ اللہ اس کے رسول کی بات کو مانتے ہیں، فوراً اس پر لبیک کہتے ہیں، بنا چوچرا کیے اس کو تسلیم کر لیتے ہیں اور ان کے حکم کو مان لیتے ہیں، یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں، فلاح کو پانے والے ہیں، مراد کو پہنچنے والے ہیں۔ یہ